What's your different life? Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We live it like this could be our final day. We come alive in the nighttime. Something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक नए विभाग के साथ लाकर आपके प्रोग्राम में हाजिर है। आज हम आपको इस्लामाबाद या रावलपिंडी से गिलगित और शिकागो के दरमियान जो रोड है वो रोड किस तरह का है, कैसे आप आ सकते हैं, किस गाड़ी में आ सकते हैं और रास्ते में आपको किन किन जगहों से होकर गुजरना पड़ता है, इसके हवाले से मालूमात फराहम करते हैं। सो शुरू करते हैं। इस्लामाबाद या रावलपिंडी से गिलगित और शिकागो की रोड इंतहाई खूबसूरत और दुनिया में सबसे मुनफरिद और मज़ेदार सफ़र माना जाता है, क्योंकि इसमें दिलफरेब मनाजिर और मुख्तलिफ लैंडस्केप शामिल हैं। इसीलिए इस राह पर चलते वक्त पाकिस्तान के खूबसूरत इलाके और मंजर आपको देखने को मिलते हैं। इसके दो मरकजी रास्ते हैं जो इस्लामाबाद या रावलपिंडी से गिलगित बल्तिस्तान तक पहुंचने के लिए इस्तेमाल होते हैं। पहला जो रास्ता है वो KKH यानी कराक्रम हाईवे से होकर आता है। ये गिलगित और शिकागो का सबसे मारूफ और मुस्तकीम रास्ता है। कराक्रम हाईवे एक तारीखी रास्ता है जो पाकिस्तान को चीन से मुंसलिक करता है और इसकी राहों पर कई दिलकश मनाजिर आपको देखने को मिलते हैं। इस राह पर चलते वक्त आपको खूबसूरत इलाकों के दिलफरेब मनाजिर भी देखने को मिलते हैं कि जैसा कि आपसे जिक्र किया जाएगा। सबसे पहला जो पड़ाव है वो मानसेरा है। मानसेरा की शानदार सब्ज पहाड़ियां और प्लेजेंट मौसम के लिए मशहूर है। ये शुमाली इलाके के सफर करने वालों के लिए आगाज़ी नुक्ता होता है। What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. फिर उसके बाद हम पहुंचेंगे एबटाबाद। एबटाबाद पहाड़ों से घिरा हुआ शहर है। सफाई और खामोशी और खूबसूरत और साफ सुथरे माहौल के लिए ये इलाका मशहूर है। यहाँ पे आपको एक अजीब सी ठंडी और ताजगी वाला एक माहौल आपको यहाँ पे मिलेगा। फिर उसके बाद हम पहुंचते हैं बडगाम। बडगाम दूसरे मनाजिर और खूबसूरत मेजबान लोगों का शहर है। बडगाम के बाद हम पहुंच जाते हैं पटन। पटन का इलाका एक तारीखी है और कहते हैं जी कि बुद्धा के जो कदीम बुद्ध है उसके मुआहिदे के आसार यहाँ पे अभी भी मौजूद हैं और तारीख से रिलेटेड जितने भी लोग दिलचस्पी रखते हैं उनके लिए यहाँ पे बहुत सारा मौका है। फिर उसके बाद हम पहुंच जाते हैं बिशाम। बिशाम इंडस रिवर के किनारे पर मौजूद है और यहाँ पे भी खूबसूरत पहाड़ियाँ हैं, दिलकश नज़ारे हैं और एक आपको यहाँ पे आबशारें मिलेंगी और ये बहुत ही मेहमान नवाज इलाकों में भी शामिल होता है। फिर उसके बाद हम पहुंच जाएंगे चिलास। चिलास भी बहुत ही खूबसूरत और दिलकश है और यहाँ पे चिलास में आपको बाकी इलाकों की निस्बत गर्म मौसम मिलेगा। चिलास काफ़ी गर्म है। यहाँ पे गर्मियों और सर्दियों में भी आपको गर्म मौसम देखने को मिलेगा। अब आ जाते हैं फिर चिलास के बाद आप पहुंच जाते हैं जुगलोट। जुगलोट के बाद फिर आप शुरू हो जाता है JSR यानी जुगलोट शिकागो रोड। जुगलोट से आप आ जाएंगे हरामुश। हरामुश के बाद ससी, उसके बाद आगे होते हुए आप पहुंच जाएंगे गंजी जो कि रुल्लू की हुदूद में आता है। गंजी के बाद आप पहुंच जाएंगे इस्तक। इस्तक वहाँ पे आपको नाला भी मिलेगा, वहाँ पे होटल्स भी हैं और चेक पोस्ट भी आपको वहाँ पे मिलेगी। उसके बाद आप इस्तक के बाद होते हुए मुख्तलिफ छोटे गाँवों से गुजरते हैं, चूँकि अभी ये जो शिकागो जुगलोट जो रोड है वो हाल ही में FW ने बनाई है।
اور یہ احتیاط کریں کہ دوران بارش ان روڈوں پہ تھوڑا سا سفر، خاص کر کے چلاس کا جو تتا پانی ایریا ہے، اور وہاں پہ آپ کو چونکہ بارش ہو تو اوپر سے لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ ہے۔ یہاں پہ گلگت سکردو روڈ کا بھی ایسا ہی ہے، خاص کر کے آپ جب گنجی سے آتے ہیں تو گنجی میں وہاں پہ ایک جگہ بہت مشہور ہے جو اوپر سے سلائیڈنگ وغیرہ ہوتی ہے۔ پھر آپ وہاں سے اس تک سے پہنچ جائیں گے ڈمبو داس 1.5 گھنٹے کے اندر، یعنی 1 گھنٹہ 40 منٹ یا 2 گھنٹے کے اندر آپ سکردو کچورا کی حدود پہ، کچورا جو شنگریلا ریزورٹ ہے اس حدود میں پہنچیں گے۔ شنگریلا ریزورٹ کے بعد آپ کے لیے پھر بہترین شہر کے خوبصورت نظارے بھی دیکھنے کو ملیں گے۔ آئے آپ وہیں شنگریلا کے آس پاس بہت سارے ہوٹلز ہیں، لیکن وہاں پہ چونکہ چیزیں بڑی مہنگی ہیں تو وہ آپ کو ایک طرح کا روٹ ہی بنے گا آپ کا۔ ہوٹلز کافی مہنگے ہیں، اور آپ سکردو سٹی میں بھی آنا چاہتے ہیں تو آ سکتے ہیں، وہیں ٹھہرنا چاہتے ہیں تو وہیں پہ بھی آپ ٹھہر سکتے ہیں۔ اب جو دوسرا روٹ بنتا ہے وہ کراکرم ہائی وے کا سب سے مشہور اور خوبصورت رستہ ہے۔ نیچے والے رستے کی حالت تھوڑی سی خراب بھی ہے، اور چونکہ ابھی اسے بنایا بھی جا رہا ہے ڈیم کی وجہ سے یا بہت ساری چیزوں کی وجہ سے، یہ آپ کا ناران جو کاغان ناران والا جو رستہ ہے وہ ہے۔ کہتے ہیں جی کچھ مسافروں کو کراکرم ہائی وے کی وجہ سے ناران کاغان والا رستہ بہت زیادہ پسند آتا ہے۔ یہ راستہ بالاکوٹ، ناران کاغان اور بابوسر پاس سے گزرتا ہے، اور بابوسر پاس میں اکثر گرمیوں میں بھی برف باری ہوتی ہے کیونکہ یہ کافی ہائٹ پہ موجود ہے، اور چلاس جو مین سٹی ہے اس کے موسم اور اس میں کافی فرق ہے۔ کراکرم ہائی وے سے یہ جڑتا ہے، اور یہ انتہائی خوبصورت اور سرسبز وادیوں سے ہوتے ہوئے گھاس کے میدانوں کے لیے بہت زیادہ مشہور ہے، اور یہاں پہ لولو سر جھیل بھی آتی ہے۔ دونوں راہیں انتہائی خوبصورت ہیں، آپ کی طبیعت اور آپ کے دل کو انتہائی مسرت بخشیں گی۔ پاکستان کی شاندار علاقوں کو دیکھنے کا موقع بھی فراہم کرتی ہے، جو اپنی بلند پہاڑیوں، خالی جھیلوں اور انوکھی ثقافت کے لیے بہت مشہور ہے۔ ضروری ہے کہ سڑک کی حالت اور موسم کی رسائی کے حوالے سے آپ پہلے ہی معلومات لیں، لہٰذا سفر شروع کرنے سے پہلے سڑک کے حوالے سے اور دوسرے سارے سکردو کے موسم کے حوالے سے اور دوسری چیزوں کو آپ چیک کریں، یہ بہتر رہے گا۔ پھر آپ وہاں سے یہ کاغان ناران والا رستہ بھی آپ کا یہاں سے ہوتے ہوئے آپ نیچے چلاس کی طرف پہنچ جاتے، چلاس سے پھر وہیں روٹ جو ہوتا ہے آگے آپ جگلوٹ پہنچیں گے۔ جگلوٹ سے اگر آپ ہنزے کی طرف نکلنا جائیں گے تو جے ایس آر کا بڑا سا وہاں پہ مارپور کا ایک سائن بنا ہوا ہے، آپ اس سے لیفٹ سائڈ پہ، چونکہ جگلوٹ سے آتے ہوئے لیفٹ سائڈ پہ، اور سکردو اسٹریٹ ہوگا، سکردو کی طرف آپ نکل سکتے ہیں، لیفٹ سائڈ پہ گلگت کی طرف ہے، اور گلگت سے ہوتے ہوئے آپ ہنزا، گیزر اور ہنزرات پاس کی طرف جا سکتے ہیں۔ یہ ایک چھوٹی سی معلوماتی ویڈیو تھی، امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئیں گی، اور آپ ہمیں لائک اور سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا کر اس بات کا ثبوت دیں گے کہ آپ ہماری ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں اور لوگوں کو ریکمینڈ کریں گے۔ اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ جہاں رہیں خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ ہم سب کو ہمیشہ شاد و آباد رکھیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔